अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशपाश होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बिल्कुल ठीक हैं। कैसे हैं आप सब लोग? यहाँ पे हो गई है जी सुबह, और आज इतना माशाल्लाह से कोई खूबसूरत और हसीन दिन था। पता नहीं कितने वीक्स के बाद आज ना यूके में सूरज निकला और इतना अच्छा लग रहा था। तो बस काफ़ी दिनों के बाद मैं और मेरी जो फ्रेंड है ना, हम लोग बस चले गए हैं यहाँ पे जनाब मॉर्निंग वॉक के लिए। और वॉक के लिए जब आएँ तो ये बीबियाँ सारी मुझे लगता है ऐसी करती हैं, कोई ना कोई जहन में काम रख लेती हैं कि वापसी पे वो भी करते आएँगे। तो यहाँ पे भी बस हम लोग पहुँच गए हैं लीडल में। हमने कुछ चीज़ें लेनी थी और यहाँ पे मैं देख रही हूँ बीन्स। और देखें इसमें क्या है जनाब, शुगर इतनी ज़्यादा 12% इसमें शुगर है, फैट 2% है। जब से बंदा अपना वज़न कम करना शुरू करता है ना, सोचता है, हर चीज़ को पढ़ने लग जाता है। मैं कहती हूँ अपने तौर पे एक बंदा डॉक्टर बन जाता है, रिसर्च कर कर के, चीज़ें चेक कर कर के, पढ़ पढ़ के। और यहाँ पे मैं सारा यही देख रही हूँ कि यहाँ पे इसमें भी 11% शुगर है। तो मुझे लगता है कि शुगर नहीं होनी चाहिए, फ़ैट भले थोड़ा सा हो जाए, लेकिन जो शुगर है ना वो नहीं होनी चाहिए। और ये मुझे जो आलमंड है ना, यहाँ का मिल्क इतना पसंद है ना, इसमें फ़ैट तो 4% है लेकिन शुगर नहीं है। और मुझे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। आप लोग बताइएगा किसी को पसंद है या नहीं। मेरे घर में सिर्फ मैं ही ये लाइक करती हूँ, बाकी सबको लगता है जैसे कड़वा है, यानी कि इसका कोई टेस्ट नहीं है, लेकिन मुझे बड़ा अच्छा लगता है। आज मैंने सोचा कि न्यू योगर्ट ट्राई करती हूँ। लीडल से मैंने कभी योगर्ट नहीं लिया, हम लोग मोस्टली अजडा से ही लेते हैं। लेकिन इसमें भी मैंने देखा है इसमें शुगर भी बहुत ज़्यादा है, फ़ैट भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन चले खैर, मैंने ले लिया। और लेना देना तो इतना कोई ख़ास नहीं था। तो बच्चों के लिए स्नैक्स लेने थे। मेरे बच्चे ये बहुत छोटे छोटे ये जो योगर्ट्स हैं ना, बड़ा लाइक करते हैं इसको। तो बस वो लेने गई, तो साथ में ये 2-4 चीज़ें और ले ली। ये ख़वातीन सारी मुझे लगता है शहज़ादियाँ हैं, मेरी बहनें सारी ऐसी करती हैं, लेने 2 चीज़ें जाती हैं और ले बहुत ज़्यादा आती हैं। और कभी-कभी ऐसे भी होता है स्टोर में हम जाते हैं कुछ लेने और बाकी चीज़ें और याद आ जाती हैं, वो लेके नहीं आते। यहाँ पे ये भी हो गया था, जो नहीं चाहिए था वो मैं ले आई थी, और जो मैंने लाना था वो मुझे फिर याद नहीं रहा। वो दोबारा से अब कोई हस्बैंड लेने जाएँगे, या फिर हो सकता है मैं चली जाऊँ। तो यहाँ पे आज मेरे हस्बैंड घर पे थे, तो फिर बन रहे हैं झटपट फटाफट आलू का एक पराठा। सिर्फ़ एक ही बनेगा उनके लिए। और आपकी बहन खुशी-खुशी इतना मज़े का बना रही थी कि वो तवे से भी बड़ा हो गया पराठा। फरते जज़्बात में आके मैंने पराठे को इतना बड़ा कर दिया कि अब मैं छोटा करने की कोशिश कर रही हूँ, उसको सुकेड़ रही हूँ किसी तरह से सिकुड़ जाए और तवे पे पूरा आ जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा था। तो बस यार, मुझे बड़ी खुशी हो रही थी कि इतना बड़ा पराठा मैंने बना लिया है। फिर मुझे पाकिस्तान वाली तवी भी याद आ गई। वो एक बड़ा-सा तवा होता है ना, जिस पे एक टाइम में बहुत सी रोटियाँ हम बना सकते होते हैं। गाँव में तो उसको तवी भी बोलते होते हैं। उस पे मैं कहती, हाय अगर उस पे बनाया जाता ना, फिर मेरा पराठा उस पे पूरा आ जाना था। लेकिन दिल-ही-दिल में मुझे बड़ी खुशी हो रही थी कि ये मैंने बनाया और इतना मज़े का बना था। तो बहुत अच्छा लग रहा था। आज मौसम अच्छा हो ना, तो बंदे का ना जो मूड है ना, वो ऑटोमेटिकली बड़ा अच्छा हो जाता है। यहाँ पे इसके अंदर मैंने कुछ नहीं डाला, जस्ट ब्लैक पेपर डाली है और नमक डाला है, क्योंकि बच्चे भी साथ खाते हैं। कभी-कभी बच्चे घर पे हैं, तो मेरे बच्चे तो बिल्कुल कहीं सब्ज़ धनिया आ जाए, हरी मिर्च आ जाए, कुछ भी ऐसा आ जाए, तो बच्चे वो पराठा नहीं खाते। तो मेरा दिल नहीं कर रहा था पराठा खाने को। फिर मैंने लिए अपने लिए ना एग बॉयल कर लिए, और साथ में ये चाय बना ली है। मैंने केटल वाली बनाई है। पता नहीं क्यों सुबह-सुबह उठते मेरा इतनी जल्दी खाने को दिल नहीं करता। आजकल ना वज़न कम करने का जो ना जुनून सा सवार हुआ हुआ है। बस यही लगता है कि यही जो चंद महीने हैं यहाँ पे, इस दफ़ा तो वैसे भी यूके में गर्मी आई नहीं है। पहले ये होता था कि ये 2-3 महीने गर्मी होती थी तो अच्छे से वॉक कर लो, ज़रा अपनी फ़िटनेस का ख़्याल रख लो। फिर सर्दियों में तो पराठे हलवे ही खाने होते हैं और आराम से घर में बैठना होता है। लेकिन इस दफ़ा ये हुआ है जनाब, यहाँ पे बिल्कुल भी गर्मी नहीं आई, और कोई इतना मज़ा नहीं आ रहा वॉक करने का। रोज़ाना ही बारिश होती है। तो बस फिर यहाँ पे निकले हैं बच्चों को बाहर लेके। ये कैसे हो सकता है कि हम बच्चों को पार्क में ना लेके जाएँ, वहाँ पे बैठ के पहले 2 घंटे उनके साथ खेलने, फिर आइसक्रीम ना खाएँ, ये हो नहीं सकता। यहाँ पे भी ऐसे पहले थोड़ी-सी कैलोरीज़ जो बर्न करते हैं, वो आइसक्रीम के साथ पूरी कर लेते हैं। और मेरे बच्चे इस बात पे गुस्सा करते हैं अगर मैं उनके साथ आइसक्रीम ना खाऊँ तो। खैर, हम लोग पार्क में थे और मेरे हस्बैंड फिर चले गए थे लीडल। जो चीज़ें रहती थी, जो उनकी मोहतरमा मिसेज़ जो सुबह भूल आई थी, फिर वो लेके आए हैं। और ये देखें, इतने मुझे ये क्रोसेंट्स पसंद है ना आजटॉप और लीडल के, सॉरी, लीडल में जाते ही जो इनकी खुशबुएँ आती हैं ना, ये खुशबुएँ तो आपको ना बस जाते ही ना आपकी भूख बढ़ा देती हैं। और हमारे घर में भी ये बड़े पसंद किए जाते हैं, लेकिन बच्चे नहीं खाते। और बच्चों को आजकल चेरी बड़ी अच्छी लग रही है, और लीडल की चेरी इतनी मज़े की होती है। मैंने तमाम तकरीबन स्टोर्स की ट्राई कर
چکی ہوں، لیکن جو مزہ لیڈل والی چیری میں ہے نا وہ کہیں بھی نہیں ہے۔ ہاں پرائز میں ہے تھوڑی زیادہ، لیکن کوئی نہیں، کوالٹی تو اچھی ہے نا۔ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ ہم بندہ اسٹور پہ جاتا ہے، اتنی اچھی چیز دیکھ کے لے لیتا ہے، پیسے لگا لیتا ہے، لیکن گھر آ کے کوئی مزہ نہیں آتا۔ تو میں کہتی ہوں پیسے لگ جائیں صحیح، لیکن اگر چیز کی کوالٹی اچھی ہے نا تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے پیسوں کا، بس مزہ آنا چاہیے، کوالٹی اچھی ہونی چاہیے۔ تو بس یہ صبح میں یوگرٹ لے کے آئی تھی، اب میرے ہسبینڈ گئے تو ان کو پتا تھا کہ بچوں کے لیے بھی کچھ لینا ہے، تو آج کل بچوں کو یہ پسند ہے، وہ پھر سے لے آئے ہیں۔ اور دیکھیں یہاں پہ اتنی خوبصورت چیریز ہیں، الحمدللہ الحمدللہ اتنی پیاری ہیں نا کہ میرے جیسا بندہ تو واش کرتے کرتے آدھی سے زیادہ کھا لیں۔ اور اس کو دیکھ کے پاکستانی جامن بھی بڑے یاد آتے ہوتے ہیں، جامن بھی ایسے آتے تھے۔ خیر جناب، اب یہاں پہ ہو گیا ہے جی کوکنگ کا ٹائم، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری بیٹی میرے ساتھ کام نہ کرے، بلکہ کل کی میں نے ویڈیو میں بھی بتایا تھا نا جہاں پہ میری بیٹی میرے ساتھ یہی کام کروا رہی تھی بڑی والی، تو کسی نے پوچھا تھا اس کی ایج کا، تو ابھی اس کی ایج الحمدللہ یہ 6 سال کی ہے، لیکن بڑا بچہ ہوتا ہے نا جو، وہ شروع سے اپنے ماں باپ سے زیادہ اٹیچ ہوتا ہے، اور میری بیٹی یہ شروع جو نا میرے سے زیادہ اٹیچ ہے، ویسے تو دونوں سے ہے، لیکن میں جہاں پہ جاتی ہوں نا اس نے میرے ساتھ ہی رہنا ہوتا ہے، اور ماؤں کا زیادہ ٹائم تو گزرتا ہے کچن میں، اور یہ ہر ٹائم ایسے ہی میرے ساتھ رہتی ہے اور ایسے ہی کام کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو کسی نے کہا کہ بچوں کے ساتھ کام کرنا تو بڑا مشکل ہوتا ہے، بالکل آپ نے ٹھیک کہا تہمینہ، میں آپ کی بات سے بالکل یہاں پہ ایگری ہوں، بچوں کے ساتھ کام کرنا واقعی بہت مشکل ہے، مگر جب تک ہم بچوں کو نہیں سکھائیں گے، بچوں کو نہیں بتائیں گے، بچے کیسے سیکھیں گے؟ ان کو کیسے پتہ چلے گا کیسے کام کرنا ہے، کیسے غلط کرنا ہے؟ غلط کر کر کے ہی ہم نے کیسے سیکھا ہے؟ ہم نے بھی تو ایسے ہی سیکھا ہے نا، ہم نے بھی بڑی دفعہ کام کرتے ہوئے، سیکھتے ہوئے چوٹ لگوائی، گرے، ہاتھ ہمارا کٹا، ہم نے روٹیاں بناتے ہوئے ہاتھ اپنا جلایا۔ پہلی ہی دفعہ کرنے سے تو کوئی کام بالکل ٹھیک سے نہیں نہ آ جاتا، اس کو بار بار پریکٹس کرنی پڑتی ہے۔ تو جب ہم بچوں کو خود نہیں انکریج کریں گے، بچوں کو خود نہیں سکھائیں گے، ان کے اندر یہ کانفیڈنس نہیں پیدا کریں گے، تو وہ کیسے کریں گے؟ بالکل گند پڑتا ہے، میرے گھر میں بہت گند پڑتا ہے، یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں نا صاف صاف کام ہوتا، اس سے اگر میں آپ کو دکھاؤں کتنا گند پڑا تھا تو آپ امیجن نہیں کر سکتے، سلیب کے نیچے تک، شیلف کے نیچے تک گند جا رہا تھا، اور جہاں جہاں وہ ویجیٹیبلز واش کر رہی تھی وہاں بھی گند جا رہا تھا، لیکن یہ بچوں کو ہم نے ہی سکھانا ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ جسٹ ہو رہا ہے اور یہ نظر آ رہا ہے بالکل ایسے ہی، یہ ویسے ہی گند پڑ رہا ہے جیسے ہر نارمل گھر میں پڑتا ہے، جیسے بچے گند ڈالتے ہیں، یہ بالکل ویسے ہی ہو رہا تھا، لیکن یہ ہمیں ہی کرنا ہے، اور یہ ماؤں کو ہی کرنا پڑتا ہے، یہ ماؤں کی ہی ڈیوٹی ہے۔ سکون بھی تو میری پیاری بہن بعد میں ماؤں نے ہی لینا ہے نا، جب ان کو کھانا بنانا آ جائے گا یا تھوڑا بہت کرنا آ جائے گا تو ماؤں کی زندگی آسان ہوگی۔ تو جناب یہاں پہ بن رہے ہیں ہمارے گھر میں رنگ برنگے چاول، میری اس کو بیٹی کہتی ہے رینبو رائس، ایک اور بھی ہمارے گھر میں رینبو رائس بنتے ہیں، اس کی ریسیپی میں آپ کو پھر کبھی دوں گی۔ تو یہ وہی رائس ہے جناب بالکل، جس کو کچھ لوگ کہتے ہیں ایگ فرائیڈ رائس، چائنیز رائس، اس میں جسٹ 2-3 اسپائسز ڈالے ہیں، بلیک پیپر، چائنیز سالٹ ڈالا ہے، اور سرکہ ڈالا ہے، وائٹ والا نمک ڈالا ہے، اور بس یہ سویا سوس ڈالی ہے، اور جتنی ویجیٹیبلز میرے گھر میں تھی نا، میری بیٹی نے اتنی خوبصورت ان کی کٹنگ کی ہے کہ جتنی دفعہ ہم لوگ کھاتے رہے، جتنی دفعہ ہمارے اسپون میں ویجیٹیبل آئی، ہماری دل سے دعا نکلتی رہی، ہم خوش ہوتے رہے کہ میری بیٹی نے کٹنگ کروائی ہے ہمارے ساتھ۔ تو بس جناب اللہ بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، بیٹیوں کو ایسا ہی ہنستا بستا خوش باش رکھے، اور تمام بیٹیاں ایسے ہی ماں باپ کی ہیلپ کرتی رہیں، اور ہماری آنکھوں کا سکون اور ٹھنڈک بنی رہے ہماری اولاد۔ چلیں جی، اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے۔ اور جی ہاں، یہاں پہ بھی میری بیٹی ہی اس کو چیک کر رہی ہے اور وہ خوش ہو رہی ہے کہ میں نے بنایا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔